गार्डनिंग एक्सपीरियंस प्रोग्राम पिछले 15 साल से आप रेगुलरली देखते आ रहे हैं, जिसमें हमेशा मेरी कोशिश रहती है कि ऐसे प्रोग्राम किए जाएँ जिससे जो है आप लोगों को फ़ायदा हो, आप लोगों के मसाइल हैं वो हल हो। स्पेशली जो है हमारा संडे का जो प्रोग्राम मियां मुदस्सिर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान हमारे साथ मौजूद होते हैं, तो स्पेशली जो पाकिस्तान ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, उनके मसाइल के ऊपर जो वो प्रोग्राम करते हैं। ये बड़ा मकबूल प्रोग्राम होता है, जिसमें आप ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमें सवाल भेजते हैं और आपके सवालों के जवाब जो मियाँ साहब देते हैं। ये रमज़ान का महीना था, तो मेरा प्रोग्राम था कि प्रोग्राम जो है छुट्टी कर ली जाए 1 महीने के लिए। तो मियाँ साहब चूँकि बड़ा प्यार करते हैं आप लोगों से, तो उन्होंने कहा नहीं छुट्टी नहीं करनी है। तो इसलिए हमने रोज़ों के महीने भी जी वो प्रोग्राम अब जारी रहेगा हमारा। मैंने थैंक यू मियाँ सर। साहब से रिक्वेस्ट की थी कि जी हम छुट्टी मार लेते हैं, तो कहते हैं नहीं यार छुट्टी नहीं मारनी। तो इसलिए प्रोग्राम हमारा रोज़ों के महीने भी हर संडे इंशाल्लाह इसी तरह जारी सारी रहेगा। वेलकम सर। इसमें जो क्रेडिट है वो मियाँ मुदस्सिर एडवोकेट इनको जाता है। ये आपकी मेहरबानी, ये आप टाइम देते हैं, ये कभी मैं आपकी शफ़क़त तो है। शायद छुट्टी मारने की कोशिश करता हूँ, तो मियाँ साहब छुट्टी नहीं मारने देते हमें, तो कहते नहीं ये थैंक यू करना है। सर। तो आज प्रोग्राम इस महीने के बल्कि सारे प्रोग्राम मैं इनकी मिन्नत कहूँगा कि इनकी ख़ुसूसी मेहरबानी, इनकी मोहब्बत से ही है। तो वेलकम इनका सर। शुक्रिया अदा मैं करता हूँ और आप लोगों को भी करना चाहिए कि जो इनकी मोहब्बत है कि पूरा साल ही टाइम करते हैं। इनकी शफ़क़त है। थैंक यू ये सब सर। कैसे हैं आप? आपको हम पहले तो रोज़ों का जो महीना मुबारक महीना इसकी बहुत मुबारकबाद खैर मुबारक सर। हमारी तरफ से। और ख़राज तहसीन पेश करता हूँ कि आपने हमेशा ही आमीन। मुस्लिम पाकिस्तानियों के दुःख दर्द को समझने की कोशिश की। बाकायदा जिस तरह आप मुख्तलिफ ममालिक का दौरा भी करते रहते हैं, अमेरिका तो ख़ासकर आप जाते हैं, साल में 1-2 बार इंग्लैंड भी आते हैं और मुख्तलिफ ममालिकों में जाते हैं। तो आप बड़ा दर्द दिल रखते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए, आप हमेशा ही उनके वेलकम कुछ सर। सोचते रहते हैं। मियाँ साहब ये फ़रमाइएगा कि ये अभी हमारे पास से क्वेश्चन हमारे ये बड़े करीबी मिलने वाले हैं, उन्होंने भेजा है। जी। क्वेश्चन है कि उनके भाई पाकिस्तान में जाते हैं, तो उन्होंने मिलकर एक जगह प्रॉपर्टी खरीदी थी। तो प्रॉपर्टी काफ़ी अरसे से उनके भाई उनके ही इस्तेमाल में है। वो ज़रूरी प्रॉपर्टी है, तकरीबन कोई 12 एकड़ के करीब जगह है, ज़मीन है। तो वो कह रहे हैं कि मैंने उनका क्वेश्चन ये है कि ये 12 एकड़ जो ज़मीन है, अब वो चाहते हैं कि भाई से वापस ले लें। तो भाई का पूरा वापस करने का नहीं है। तो भाई कह रहे हैं कि आप वापस ना करें, मुझे बेच दें। तो वो कहते हैं मैं तो बड़ा खुश हुआ कि चले भाई कहते बेच बेच देते हैं। तो भाई ने जो प्राइस जो है वहाँ के हिसाब से उन्होंने कहा कि वो जो एकड़ है, वो तकरीबन 35 लाख से लेके 50 लाख के करीब उसकी प्राइस जा रही है। भाई ने कहा कि जी मैं 35 लाख के हिसाब से नहीं दूँगा आपको, मैं आप भाई हैं मेरे, तो आपको अल्लाह ताला के बड़े पाक लगे हैं, बाहर रहते हैं आप, तो आप हमें कम कर दें। तो मैंने कहा जी आप जितनी मर्ज़ी दे दें। तो कहते जी ठीक है जी, जो यहाँ पर रेट 35-50 के करीब, कहते मैंने एस्टीमेट लगवाया था तकरीबन 35-50 के करीब था किला। तो मैंने कहा चल ठीक है 35 सब भी लगाएँगे, 30 का लगा लें। उन्होंने कहा नहीं जी मैं जो 20 का लूँगा। मैंने कहा चले ठीक है। मैंने कहा मैं घर में मशवरा करता हूँ अपनी वाइफ से और बच्चों से, फिर मैं बताऊँगा। मैंने अपनी वाइफ से मशवरा किया, बच्चों से कहा उन्होंने कहा ये तो प्राइस आधे से भी कम है। वहाँ पर 40 लाख 35-50 के राउंड बोर्ड है। तो 35 का किला भी हो कम से कम। तो ये 20 आधी कीमत दे रहे हैं, तो ये तो नहीं। खैर मैंने घर वालों से कहा था, मैंने उनको रिक्वेस्ट करके मना लिया कि चलें 20 के हिसाब लगा लें। तो कह रहे 20, मैंने भाई साहब को फ़ोन करके बता दिया, कहते कि जी ठीक है 20 लाख के हिसाब से आप ना 12 एकड़ के जो मेरे पैसे बनते हैं तो वो दे दें। तो भाई कहते ठीक है जी हम डॉक्यूमेंट्स रेडी कर रहे हैं, उसके बाद पैसे आपको जो दे देंगे। कहते हैं कि पैसे देंगे आपको इंस्टॉलमेंट में, कि हर साल जो है ना जो है
جب فصل آیا کرے گی تو اس کے اوپر ہم آپ کو جو ہے نا 5 لاکھ 10 لاکھ جتنا بھی ہو ہم سے سر رکھ کے دے دیا کریں. تو آپ تو مشورہ لے رہے ہیں کہ جی ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ خالد صاحب یہ بیسیکلی جو جس انداز میں وہ ان کا بھائی پرچیز کرنا چاہتا ہے یہ کوئی پرچیز نہیں ہے، یہ تو ویسے ہی تھرو اوے پرائس ہے، جی کیونکہ وہاں 35 سے 50 تک ریٹ ہے تو وہ 35 بھی دینے کو تیار نہیں، وہ 20 دینے کو تیار ہے، اور 20 بھی کہتا ہے میں انسٹالمنٹ میں دوں گا. تو وہ تو یہ تو نہ دینے والی بات ہوئی. اس سے بہتر ہے وہ اس کو مفتی دے دے تاکہ وہ اپنے بھائی پہ احسان کر دے. اب جی 5 لاکھ سال کا دے گا تو اس 12 ایکڑ کا سال کا 12 لاکھ تو خرچہ اس کا لیز منی بنتی ہے. اگر جی آپ کسی کو لیز پہ دے دیں تو 12 لاکھ سال کی اس کی لیز منی بنتی ہے، تو جی وہ آپ کو 5 دینے کو تیار ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ تو کچھ بھی نہیں دینے کو تیار ہے. میں نہیں جی سمجھتا کہ یہ کوئی سیل پرچیز ہے، بلکہ یہ تو سریحن اس بھائی کی پرچیزر بھائی کی طرف سے زیادتی ہے کہ نہ تو وہ مارکیٹ پرائز دے رہا ہے نہ وہ اپنی مرضی کی پرائز دے رہا ہے، بلکہ کہتا ہے 5-6 لاکھ مجھے سالانہ لے لیں. یہ تو جو اس کا زمین کا ٹھیکہ بنتا ہے اس کا بھی ہاف ہے. میں نہیں جی سمجھتا یہ کوئی سیل اچھی سیل ہے، یہ کوئی اچھی ڈیل ہے. یہ تو انتہائی پور قسم کی ڈیل ہے جو اس کو نہیں کرنی چاہیے، بلکہ وہ اس سے بہتر کسی اور کو بیچ دے، یکمشت پیسے لے لے. اس نے ٹرانسفر کرا دینی ہے اور اس نے بقیہ پیسے بھی نہیں دینے، تو اس کے لیے ایک مشکل بن جانی ہے. تو بہتر ہے وہ اپنے آپ کو مشکل سے بچائے، اور بہتر ہے وہ اس کو کسی اور کو دے کے اپنی زمین کو ڈسپوز آف کرے، نہ کہ اس مصیبت میں الجھا رہے کہ اس کے نام ٹرانسفر کرا دے پھر انسٹالمنٹ میں پیسے لے. یہ تو کوئی سیل نہیں ہے، یہ کوئی ڈیل نہیں ہے، یہ تو ویسے ایسی اوورسی پاکستانی کو پریشان کرنے والی بات ہے کہ نہ وہ پیسے دینے کو تیار ہے، نہ وہ پرچیز کرنے کو تیار ہے، نہ وہ کوئی پراپر پرائس دے رہا ہے. یہ باتیں کوئی اچھی نہیں ہیں. میں نہیں سمجھتا یہ کوئی پراپر ڈیل ہے. ایسی ڈیل کو تو کرنے سے بہتر ہے وہ نہ بیچے، اپنی زمین کو ویسے لیز اور کر دے تو سال میں 12 لاکھ اس کو ملتا رہے گا. تو کوئی ضرورت نہیں سیل کرنے کی. یہ تو سیل والی بات تو ہوتی تھا بندہ بیچ کے کوئی اپنے کسی مقصد کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے، کوئی جی پرپز اپنا سالو کرنا چاہتا ہے. اس طرح اس سیل سے کوئی اس کا پرپز سالو نہیں ہوگا، نہ اس کو کوئی فائدہ ہوگا. لہٰذا یہ تو کوئی سیل نہیں ہے، اس سے وہ اوائڈ ہی کرے تو بہتر ہے. اسے اوائڈ ہی بہتر ہے. جی بہتر ہے. یہ میرے صاحب یہ تو زیادتی والی بات نہیں. وہ 5 لاکھ کو دے رہا ہے تو وہ کہہ رہے ساری زندگی وہ ٹھیکہ تو ٹھیکے سے بھی آدھے پیسے دے رہا ہے، تو وہ تو اس کے لیے ڈائریکٹلی پریشانی بن جائے گی. جب وہ کیسوں میں پڑھنا نہیں چاہتا، کہتا کہ یار وہ رشتہ ہی ختم ہو جائے گا بھائی بھائی کا. اگر میں کیسوں میں جاتا ہوں تو کیسوں میں بھی نہیں ہو جائے گا. بس اس کا یہ مطلب دے دے اگر ویسے رشتہ ہی دے دے. اگر رشتہ رکھنا تو ویسی زمین دے دے اس کو، لے بھائی تو موج کر لے، میں آپ سے نہیں لیتا. یہی حل ہے اس کا. یہ بڑا مشورہ میاں صاحب دے رہی ہے آپ کو مہربانی کریں ان کو جو ہے زمین جو ان کو ویسی گفٹ کر دیں. ہاں، تو تاکہ 5 لاکھ سال کا کیا لینا ہے آپ نے. آپ 5 لاکھ بھی نہ لیں، ایک رشتہ وہ آپ کا بچ جائے گا. تو وہ رشتہ بچائیں، کیونکہ رشتے تو آپ نہیں خرید سکتے، بھائی تو آپ نہیں خرید سکتے. ماں جائے پرایا بھائی ہے آپ کا، اس کو فری میں دے دیں. میاں صاحب نے آپ کو بڑا پیارا ہمیشہ دے دیا. تو آپ چونکہ اگر آپ لکھ پڑھ کر لیں گے نا، لکھ پڑھ کر لیں گے، اور اس کے بعد وہ پیسے جو ٹھیکہ 5 سال کا 5 لاکھ کو بھی نہیں ملنا جو کہہ رہے ہیں. اس کے بعد سلام داد ویسے ہی ختم ہو جانی. اس کے بعد ملنے نہیں، انہوں نے دینے نہیں، آپ تو گڑبڑ ہو جانا. تو کاغذ آپ نے پہلے لے، انہوں نے بتا دیا کہ کاغذ لکھ پڑھ کر کو آ رہے ہیں ہم، تو اس کے بعد آپ کو دیا کریں 5 لاکھ. تو لکھ کبھی پڑھ نہیں کے دیں گے بعد سر. ایک 2 سال دیں گے، اس کے بعد بند کر دیں گے. کبھی نہیں دیں گے وہ. کبھی نہیں دیں گے. تو پھر وہ یہاں دیکھیں نا، اس کی زمین کی ویلیو 20 لاکھ کے حساب سے بھی 2-2.5 کروڑ بن جاتا ہے. تو 2.5 کروڑ 5 لاکھ کے حساب سے دیں تو وہ تو اس کی زندگی ختم ہو جائے گی بیچارے کی. تو 2.5 کروڑ پورا نہیں ہوگا. یہ تو ایسی ہے کہ پاکستان کی پارلیمنٹیرین ہے ہنا جی ربانی خان، جی اس کی یہ گلیکسی ٹیکسٹائل مل تھی جنگ میں، جی اس کو بل آ گیا 7 کروڑ، جی کیونکہ وہ فارن منسٹر سی. اس نے جی اثر سود کے ساتھ اپنے جو 7 کروڑ بجلی کا بل تھا اس جی کی انسٹالمنٹ کروا لی، جی 3,000 روپے مہینہ. جی
3,000 रुपया महीना इंस्टॉलमेंट करा ली, जी यानी साल का 36 लाख हो गया, हाँ जी तो 7 करोड़ रकम है, वो 17 साल में या 100 साल में वापस करेगी वो। जी ये ये हाल हाल लेकिन ये हाल है। यही हाल इधर भी यही हाल लगता है कि वो किस्त करा लिए सारी जिंदगी इस किस्तों में ही वो फिरते रहेंगे। बिल्कुल नाज़रीन ऐसे, ये कोई जी सही नहीं है, ये तो मजाक है। जी नाज़रीन अनफॉर्चुनेटली जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है वो बहुत सारे इस किस्म के मसाइल में घिरे रहते हैं और अभी ये हालात आ गए हैं कि लोग पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना छोड़ गए हैं। अब वो इन्वेस्टमेंट ही नहीं करते, कहते पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करनी नहीं। ये बहुत बड़ी जो है अफ़सोस वाली बात है और अफ़सोस वाली बात ये भी है कि जो हमारे सियासतदान हैं, जितने भी हुक्मरान आए हैं, इन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए खातिर ख्वाह ऐसा काम नहीं किया कि इनकी प्रॉपर्टीज़ के ऊपर इनके हवाले से कोई उन्होंने ऐसा काम किया हो कि इनको हौसला अफ़ज़ाई हो कि नहीं हमने अपने मुल्क में इन्वेस्टमेंट करनी है। वक़्त के साथ-साथ लोग अभी जो है ना पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना छोड़ते जा रहे हैं। नाज़रीन ये प्रोग्राम आप ही के लिए है जिससे आप लोग जानते हैं कि हर इतवार को मैं प्रोग्राम करता हूँ मियां मोहम्मद हसन के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान माशाल्लाह पिछले 40-50 साल का तजर्बा है इनका। तो ये केस सुनते ही उसका जो है हल वो आपके सामने रख देते हैं। मैं बहुत सारे वकील और भी जानता हूँ, गपशप भी रहती है, मगर बहुत सारे वकील ऐसी हैं जो बातों-बातों में काम चलाते हैं। उनको पता नहीं होता है, मशवरा कुछ दे देते हैं, बाद में किसी और से मशवरा करके फिर आपको एक नई लाइन पे लगाते हैं। तो ये भी खुशकिस्मती है हमारी कि मियाँ साहब हमेशा हमारे साथ मौजूद थे और बड़ा ही एक कॉम्प्रिहेंसिव किस्म का ज़बरदस्त मशवरा हमें मिल जाता है। वेलकम तो सर। ये फरमाइएगा, जी प्लीज। इस तरह अभी ये ये भी एक क्वेश्चन भी ये आया बड़ा अफसोसनाक किस्म का। इससे पहले भी आप भी जानते हैं, आपके पास भी हज़ारों लोग आते हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी केसेज़ जिस तरह आप बहुत ज़्यादा डील करते हैं। ये इस किस्म के मसाइल आते हैं, क्या आप किस तरह ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को कायल करने की कोशिश करेंगे कि वो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करें? हम चाहते हैं कि ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी का दोबारा रुझान बने पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करने का। मगर ऐसे हालात में ये सोचते नहीं कि हम पाकिस्तान अब कैसे जब मिलता हूँ लोगों से ना, तो मेरा यकीन करें लोगों के अंदर एक ऐसी कैफ़ियत आ चुकी है कि जिन्होंने ज़मीन ली भी है ना, अब एक मैं और केस अभी इसके बाद भी मैं क्वेश्चन रखूँगा इसके बाद, कि कभी साहब ने ज़मीन ली फैसलाबाद में ही, तो उस साथी ने हक-शिफा कर दिया। अब हक-शिफा के चक्कर में वो उसको कह रहा है कि ठीक है, अब जो ना 30 लाख मुझे दो, चलो मैं वो वापस ले लूँगा। वो एक तरफ जिसकी ज़मीन लगती है उसने किया है, वो उसका प्लान है कि जब इससे खत्म होगा दूसरा कर देगा। तो ये अनफॉर्चुनेटली जो पाकिस्तान में बैठे हैं वो उस तरह लगता है कि भेड़िए बैठे हुए हैं, वो इस तलाश में है कि कोई आए, जानवर आए, कोई बकरी आए तो उसको हम खा लें। तो क्या हो रहा है ये हमारे मुल्क में? खालिद साहब, अपने मुल्क से प्यार करना हर ओवरसीज पाकिस्तान की खूबी है। अपने मुल्क में उसके बहन भाई होते हैं, उसके वालिदैन होते हैं, उसके बच्चे भी होते हैं, बीवी भी होती है, उनकी बड़ी मोहब्बत होती है आप मुल्क के साथ। वैसे भी इंसानी फितरत है कि जितना भी आप मुल्क से दूर जाएंगे आपको अपने मुल्क से मोहब्बत ज़्यादा होगी, जी, बिल्कुल। और जितना भी आप मुल्क के करीब आएंगे उतनी मोहब्बत कम हो जाती है। काम हो जो गई। हम लोग यहाँ रहने वाले हैं उनकी निस्बत आप लोगों का मुल्क से मोहब्बत प्यार बहुत ज़्यादा है। जी, इसकी वजह यह है कि आप मुल्क से दूर रहते हैं और दूर रहने से आपकी मोहब्बत और प्यार में इजाफा हो जाता है। तो इसलिए इस प्यार के इजाफे के लिए कि बंदा कोशिश करता है कि अपने मुल्क में थोड़ी इन्वेस्टमेंट करे, कोई कारोबार करे, कोई बिजनेस करे, कोई उसकी ज़मीन हो, कोई प्रॉपर्टी हो। क्योंकि इंसानी फितरत है कि बंदे को जहाँ प्रॉपर्टी होती है बंदा अपने आप का वहाँ शेयर महसूस करता है। जी, अगर आपकी अपने अपने गांव में इलाके में प्रॉपर्टी है तो आप अपने गांव में अपने आप को शेयर होल्डर तस्वर करते हैं। आप अपने जी, गांव में अपने आप को कंट्रीब्यूटरी फील करते हैं। जी, आप अपने गांव में अपना हिस्सा फील करते हैं। इसलिए प्रॉपर्टी जो लेना एक अच्छी चीज़ है। आपकी इज्जत, आनर, रिस्पेक्ट में इजाफा होता है और इन्वेस्टमेंट करने से मुल्क को भी फ़ायदा होता है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट आती है, फॉरेन से फॉरेन रिमिटेंस आते हैं, डॉलर आते हैं, पाउंड्स आते हैं।
اور ملک کو کی ترقی اور کامیابی میں اور اقتصادی ترقی میں معاون ثابت ہوتے ہیں۔ آپ اندازہ کریں کہ پچھلا جو 22-23 کا سال تھا اس جی میں ریکارڈ فارن ریمیٹنس آئے پاکستان میں $32 بلین آئے ہیں، جی اور جب کہ آپ آئی ایم ایف سے $5-6 ارب کی قسط لینے کے لیے کتنے ترلے کرتے ہیں، کتنی شرائط مانتے ہیں، کتنے جی ناک سے لکیریں نکالتے ہیں، تب جا کے آپ کو 6 ارب ملتا ہے، وہ بھی انسٹالمنٹ میں ملتا ہے، قسطوں میں ملتا ہے۔ جی بالکل لیکن یہ $32 بلین آپ کو بغیر کسی ہیزیٹیشن کے، بغیر کسی تکلیف کے، بغیر کسی کمٹمنٹ کے، بغیر کسی شرط کے آپ کو مل جاتے ہیں۔ تو اپنے ملک میں انویسٹمنٹ کرنا اپنے ملک سے محبت اور پیار کا اظہار ہے، اور اپنے ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن ہونا دیکھنا چاہتے ہیں آپ، اور ملک کو خوشحال دیکھنا چاہتے ہیں، اس لیے آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ انویسٹمنٹ نہ کرنا صرف اسی لیے نہیں کر رہے کہ وہ لوگ مایوس ہو گئے ہیں انویسٹمنٹ سے، جو پہلے انویسٹمنٹ کی تھی اس کا اچھا رزلٹ نہیں آیا، خاطر خواہ رزلٹ نہیں ہے۔ اگر زرعی زمین خریدی ہے تو اس میں مزارع نے قبضہ کر لیا ہے، اگر کوئی اربن پراپرٹی ہے تو اس پہ کرایہ دار نے قبضہ کر لیا ہے، اگر انڈسٹریل پراپرٹی ہے تو وہاں جو ٹیننٹ لیز ہولڈر اس نے قبضہ کر لیا ہے، اگر آپ کی کوئی کمرشل پراپرٹی ہے تو وہاں کرایہ دار نے قبضہ کر لیا ہے۔ یہ پر ہمارے یہاں پرابلم عام ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک ہماری بھی غلطی ہے، ہم کسی بھی اپنے معاملے کو ڈیل کرتے وقت قانونی تقاضے پورے نہیں کرتے۔ سپوز آپ نے زمین لیز پہ دی ہے، اس کا آپ لیز ڈیڈ نہیں بناتے، لیز ڈیڈ کو رجسٹر نہیں کراتے، آپ کی اس کی میوٹیشن نہیں کراتے، اس کا رزلٹ یہ ہوتا ہے وہ جو قابض ہوتا ہے وہ کہتا ہے میں نے پرچیز کر لیا، ہم کہتے نہیں میں نے اس کو لیز پہ دی ہے، تو مسئلہ بنا رہتا ہے۔ اس طرح ہم مکان کرائے پہ دیتے ہیں تو ہم اس کی کبھی بھی اس کی جو رینٹ ڈیڈ ہے وہ رجسٹر نہیں کراتے، چند پیسے بچانے کے لیے ہم قانونی تقاضوں سے کو بائی پاس کرتے ہیں، وہ بائی پاس کرنے سے وہ ہمارے لیے مصیبت بن جاتی ہے۔ ہم ٹرسٹ کرتے ہیں، اعتماد کرتے ہیں، بغیر کسی ڈاکومنٹیشن کے، بغیر کسی لکھی پڑھی چیز کے، بغیر کسی تحریر اور تقریر کے ہم پراپرٹی دے دیتے ہیں، ٹرسٹ کرتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ ٹرسٹ جو ہوتا ہے یہ فراڈ کی پہلی سیڑھی ہوتی ہے۔ جب آپ ان ڈیو ٹرسٹ کریں گے، اندھا ٹرسٹ کریں گے، آپ کو نقصان یقیناً ہوگا۔ اگر آپ تمام معاملہ ڈیل کرتے وقت آپ قانونی تقاضے پورے کریں، اس کے ڈاکومنٹیشن پوری کریں، تو آپ کو مصائب کا خطرہ نہیں ہوگا، مسائل سے سامنا نہیں پڑے گا۔ لیکن جب ہم بائی پاس کرتے ہیں تو اس کا رزلٹ نکلتا ہے، کبھی ہم پیار میں دے دیتے ہیں کوئی چیز کسی بھائی کو، وہ قبضہ کر لیتا ہے، کبھی کسی عزیز کو دے دیتے ہیں، کسی دوست کو دے دیتے ہیں، وہ قبضہ کر لیتا ہے۔ تو میری ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ انویسٹمنٹ سے نہ بھاگیں، ملک میں انویسٹمنٹ کریں، مگر آپ اپنا رویہ، ایٹیٹیوڈ، بیہیویئر لیگل کریں۔ آپ تمام کام کرتے وقت لافل ایکٹ کریں، لیگل تقاضے پورے کریں، تاکہ کل کو آپ کو کوئی دقت تکلیف نہ ہو۔ لیکن ہمارے ہاں بائی پاس کر کے ہم ڈیل کرتے ہیں، اس کا بعد میں ہمیں نقصان ہوتا ہے۔ پھر کہتے ہیں جی میں نے ٹرسٹ کر لیا تھا۔ بھائی ٹرسٹ تو فراڈ کی پہلی سیڑھی ہے۔ جی آپ بالکل ٹرسٹ کریں، لیکن وہ ہے نا یہ انجیکشن آف قرآن سننا کہ اونٹ کا گوڈا باندھ کر ٹرسٹ کریں، جی گوٹا باندھ کے توکل کریں۔ یہ نہیں آپ اونٹ کو کھلا چھوڑ دیں اور کوئی نہیں ہے بس ٹھیک ہے اللہ حافظ کرے گا۔ بھئی اللہ کا فرمان ہے کہ اس کا گوڈا باندھیں، پھر ٹرسٹ کریں، پھر توکل کریں۔ ہم جی جو ہے نا اونٹ کا گوڈا نہیں باندھتے، اونٹ کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں، جس کے ہاتھ میں آتا ہے وہ پکڑ کے لے جاتا ہے، پھر کہتے ہیں میرا اونٹ کو لے گیا ہے۔ جی لہٰذا جو انجیکشن آف قرآن سننا ہے اس پہ عمل کرتے ہوئے ہمیں چاہیے کہ ہم قانونی تقاضے پورے کریں۔ جو اگر کسی زمین لیز آؤٹ کریں تو لیز رجسٹر کرائیں، لیز کا میوٹیشن کرائیں، اگر ہم کو کرائے پہ دیتے ہیں پراپرٹی اس کا رینٹ ڈیڈ بنوائیں، رینٹ ڈیڈ کو رجسٹر کریں، تاکہ آپ کی پراپرٹی محفوظ رہ سکے۔ ہم جب بائی پاس کرتے ہیں لا کو تو پھر ہمیں یہ پرابلم ہوتی ہے۔ ہم ہمارے اسی پاکستانی بھائیوں سے گزارش ہے کہ وہ ان کو بائی پاس نہ کریں، جی تو کبھی پرابلم نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ جی جی تو ناظرین ابھی آپ نے جو ہے میاں صاحب کی بات سنی کہ جو بھی آپ کریں پراپر تھرو چینل کریں، جو بائی لا ریکوائرمنٹ ہیں وہ پوری کریں، انویسٹمنٹ سے نہ بھاگیں۔ انویسٹمنٹ کریں، آپ کا اپنا ملک ہے، آپ کی اپنی دھرتی ہے، تو اس ملک کو بھی ضرورت ہے آپ کی انویسٹمنٹ کی اور ہمیں بھی ہے۔ میاں صاحب یہ فرمائیے گا، یہ جو حق شفا ہے یہ ایک بڑی بیماری ہے ہمارے ملک میں بن چکی ہے کہ میں ایک کویشچن بھیجا فیصل آباد سے، وہ زرعی راضی خریدی ہے
تو کچھ ساتھ والے کوئی ہمسائے جن کی زمین لگتی ہے انہوں نے حق شفا کر دیا، تو اب وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ جی وہ 30 لاکھ ہمیں دے دیں تو ہم جو ہے حق شفا واپس لے لیں گے۔ تو اب وہ بیچارہ پریشان ہے، کہتے کہ وہ زمین تو میں پہلے جو لی زمین وہ میں بڑے جس طرح باہر رہتے ہوئے کہتے کہ ہمارے پاس پیسے نہیں تھے تو ہم نے بڑی یہاں بینک سے لون لیا اسپین سے، وہ کہتے اسپین میں رہتے ہیں، اسپین سے وہاں بینک سے لون لیا، کوئی 200 سے دھار پکڑے، پورے پیسے کر کے خریدی، اپنے نام لگائی تاکہ مسئلے مسائل نہ ہو۔ تو کہتے یہ ایک نواں جو کھٹا کھل گیا اور تو کہتے ہو کہ یار یہ کون سے بھیڑیے ہمارے لوگ پیچھے لگے ہوئے ہیں، تو ان بھیڑیوں سے کیسے جانچ رہے ہیں؟ تو وہ کہتے حق شفا والا بھیڑیا پیچھے لگ گیا، تو وہ بھیڑیا 30 لاکھ روپے کی ڈیمانڈ کر رہا ہے کہ جی میں نہیں کھاؤں گا آپ کو، تو یہ بتائیں حق شفا سے کیسے جان چھڑائیں؟ خالد صاحب، حق شفا جو ہے، پریمپشن لاز جو ہیں یہ ہمارے ہاں اویلیبل ہیں، مگر یہ اس قدر اس کا اطلاق اس قدر مائنر ہو گیا ہے کہ کوئی بھی شفے کا مقدمہ کامیاب نہیں ہوتا، کیونکہ اتنی زیادہ اس پہ پریکٹیکلی عدالتوں نے، ہر عدالتوں نے، ہائی کورٹ نے، سپریم کورٹ میں شفے کا رائٹ ختم ہی کر دیا ہے۔ یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر میں آپ سے یہ کہوں، یہ شفا جو ہے نا بیسیکلی پریمپشن ایکٹ 1994 کے تحت ہوتا ہے، اس میں شفا کرنے کا ٹائم ہوتا ہے 120 ڈیز۔ جی آپ کا جو صاحب دوست ہے وہ گھبرا رہا ہے کہ جی ایک نے شفا کیا ہے، اس کو پیسے دے کے میں صلح کر لوں، پھر دوسرا کر دے گا، پھر تیسرا کر دے گا۔ ایسا نہیں ہوتا، نہ دوسرا کر سکتا ہے نہ تیسرا کر سکتا ہے۔ اس کا ٹائم ہوتا ہے سیل کے بعد ودن 120 ڈیز، جی یعنی 4 ماہ ٹائم ہوتا ہے۔ 4 ماہ کے بعد کوئی شفا نہیں کر سکتا، ایک بات۔ دوسرا، شفا لا پاکستان میں تقریباً پریکٹیکلی ختم ہو چکا ہے۔ یہ لوگ لا موجود ہے مگر اس پہ عمل نہیں ہوتا۔ اس لیے میری گزارش یہ ہے کہ ان کو گھبرانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، 30 لاکھ دینے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ یہ شفے کا مقدمہ ان کا 100% ان کے خلاف جو آیا ہے وہ خارج ہی ہوگا، اس میں کوئی کامیابی کا چانس نہیں۔ اس کی مثال ایسی ہے، میں آپ کو کہوں کہ خالد صاحب یہ سوئی ہے میرے پاس، سوئی کے اوپر ایک سرے پہ سراخ ہوتا ہے، وہ بہت بریک سا سراخ ہوتا ہے، اس میں دھاگا ڈالنا مشکل ہوتا ہے۔ میں آپ کو کہوں خالد صاحب اس کے سراخ میں سے ہاتھی کو گزار دو، تو آپ ہاتھی کو گزار دیں گے؟ کبھی نہیں گزار سکیں گے، آپ کہیں گے یہ ممکن ہی نہیں، ہاتھی گزرتا ہی نہیں اس کے اندر سے۔ اسی طرح شفا ہے پاکستان میں، شفا کامیاب نہیں ہوتا ہے۔ شفے کی تقاضے بہت مشکل ہیں، ناممکن ہیں، 99.9% دعوے شفے کے خارج ہوتے ہیں۔ اس کو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ شفا خارج ہی ہونا ہے، بس ہمیں وقت لگ رہا ہے، وقت سال دوسرا ضائع ہوں گے تو وکیلوں کی سروس لینی پڑے گی، لیکن اس کے کامیابی کا چانس کوئی نہیں ہے، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو پھر میں آپ سے وہی بات کہوں گا کہ اتنا ٹف ہے، جیسے میں آپ سے کہوں کہ سوئی کے نکے سے ہاتھی گزار دو، آپ کہیں گے سوری یہ گزرتا نہیں ہے۔ اس طرح شفے کا لا ہے، تو پریکٹیکلی ہائر کورٹوں نے، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ نے شفے کے لا کو ختم ہی کر دیا ہے۔ اس لیے جو پرچیزر ہے وہ اس میں ویل آف ہے، اس کو کوئی دقت نہیں ہے۔ شفے والے کے لوگوں کا شفا خارجی ہوتا ہے، گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، انشاءاللہ جتنا بھی ٹائم لگے گا الٹیمیٹلی شفا آپ کے خلاف خارجی ہوگا، اس کا کوئی سکسیس کا چانس کوئی نہیں ہوتا۔ جی زبردست جی محترم، آپ کو ایک کویشچن کا جو جواب آپ کو مل گیا ہوگا کہ آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، حوصلہ رکھیں، آپ اپنی جو لیگل سروسز آپ استعمال کریں، اچھے لائر سے رابطہ کریں، اگر نہیں کوئی پرابلم ہے تو میاں اسلم صاحب ٹیک سنگھ میں بھی ان کا آفس ہے، وہاں بھی جاتے رہتے ہیں، تو آپ میاں صاحب سے رابطہ کر لیں، تو یہ آپ کو ریکمنڈیشن دے دیں گے کسی فیصل آباد میں کسی لائر کی۔ باقی انشاءاللہ کوئی اس میں پریشانی والی بات نہیں، کوئی پریشانی کب تک نہیں۔ عدالتی جو عدالتی نوٹسز آتے ہیں ان سے کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہ 10 پارٹ آف لائف ہے، زندگی کا ایسا ہوتا ہے، ایسے آتے جاتے رہتے ہیں، میں اس میں کوئی پریشان ہونے والی چیز ہو۔ تو ناظرین دیکھیے، جب اوورسیز پاکستانی جب ملک سے باہر چلے جائے تو وہ ہمیشہ خیر اپنے ملک میں رہتے ہوئے وہ اپنے لا کی پابندیاں نہیں کرتے، بہت سارے وہ ایسے کام کر لیتے ہیں جو کہ ان کو پتا ہے کہ یہاں پاکستان ہے، بغیر لائسنس کے گاڑی چلا رہی ہے، بغیر لائسنس کے موٹر سائیکل چلا لیا، بغیر لائسنس سے اسلحہ چلا لیا، رکھ لیا، اور بھی بہت سارے کام ایسے کر لیتے ہیں، کوئی نہیں ساڈا ایم پی ہے، ساڈا افسر یہ وہ ہے،
मगर जब मुल्क से बाहर आते हैं तो यहाँ पर आके ऐसा तो उनको आदत बन जाती है कि लोग के ताबे रहने की। तो वो चीज़ें, चालाकियाँ, होशियारियाँ वक़्त के साथ-साथ वो ख़त्म हो जाती हैं। तो इसमें जो है फिर जब उनको इस किस्म के नोट्स मिलते हैं तो वो फिर थोड़ा-सा ज़्यादा घबराते हैं। घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये सारा ये एक नॉर्मल ही है, कुछ नहीं होगा। जैसा आपको पता है कि अनफॉर्चुनेटली निज़ाम हमारे मुल्क का ऐसा ही है। एक क्वेश्चन ये किसी ने भेजा था जी, मेरे से पूछे ना, ये था कि जब उनका बच्चा पतंग उड़ाते हुए पकड़ा गया था, तो उसके ऊपर जो है वो पर्चा-पुर्चा काट दिया। तो खैर वो उसके बाद कोशिश की हमने कि बच्चे की, उसके वालिद ने कहा कि तुम मेरे नाम पर्चा काट दो, इसको छोड़ दो, इस बेचारे की जो है ज़िंदगी में एक पर्चा कट जाए, एक लाइफ खराब हो जाएगी। मगर उन्होंने नहीं, उसको ले गए, तो बाद में पैसे भी ले लिए, तो पर्चा भी काट दिया। कहते हैं कि पर्चा काटने के बाद जब एक स्टूडेंट है, एफए का स्टूडेंट था, तो वो अब पर्चा तो कट गया, उसके बाद अब वो सारी ज़िंदगी क्या वो नौकरी अप्लाई नहीं कर सकेगा? नहीं खालिद साहब, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एफआईआर का दर्ज हो जाना या पर्चा तो कोई और दर्ज हो जाना, ये किसी भी किस्म की आपके कंडक्ट पे या बिहेवियर पे कोई स्पॉट नहीं होता अनलेस जी, कि आपको सजा ना हो जाए। जी, ऐसे केसेस में एफआईआर का इलाज होना कोई मैटर नहीं करता, ना ही घबराने वाली ज़रूरत है, ना ही घबराने की चीज़ है। और दूसरा जो उसने कहा ना, ये इस बच्चे पे पर्चा ना करो, मुझ पे काट दो, लॉ में, क्रिमिनल लॉ में कभी सब्स्टिट्यूट नहीं किया जा सकता अक्यूज को। जी, जिसके खिलाफ इल्जाम है उसी को ही प्रोसिक्यूट किया जाता है, किसी और को उसकी जगह पे सब्स्टिट्यूट नहीं किया जाता। जी, लिहाजा इसलिए उनको कि घबराने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है। ये एक हमारे यहाँ पतंगबाजी मना है, क्योंकि इससे बहुत सारे नुकसान होते हैं। इसकी डोर से बहुत सारे बिजली के जो बिजली घर हैं वो तबाह हुए हैं, वो बर्बाद हुए हैं, बहुत सारे लोग ज़ख्मी हुए हैं, बहुत से लोगों का गला कट गया है, बहुत सारे लोग शहीद हो गए हैं। तो ये जी, इसके रिजल्ट अच्छे नहीं थे, तो गवर्नमेंट ने इस पर पाबंदी लगा दी है। अब जी, पतंगबाजी करना एक कानून के तहत जुर्म है, तो जब एक ऑफेंस एक काम कानून के तहत जुर्म है तो उसको करने की क्या ज़रूरत है? हमने क्यों वो काम जी, करना है जो किसको कानून ने मना किया हुआ है? इनको चाहिए, हमारे भाइयों को, जी, कि अपने बच्चों को समझाएं कि जो कानून ने चीज़ मना की है, जो कानूनी तकाजे के मुताबिक लीगल नहीं है, तो उसको क्यों करते हैं? क्यों अपने आप जी, को आप मसैब में डालते हैं? मैं नहीं समझता ये कोई अच्छी चीज़ है कि हम जिससे वो काम करते हैं जिससे गवर्नमेंट मना करती है। और मैं हैरान हूँ कि हमारे यहाँ ये ट्रेंड है कि जिस चीज़ से गवर्नमेंट मना करती है वही काम करते हैं, जबकि जी, दुनिया में एक मैसेज आ जाए किसी गवर्नमेंट का, अमेरिका में, इंग्लैंड में एक अलर्ट आ जाए कि जी पानी पानी की किल्लत है तो पानी का 50% इस्तेमाल कम कर दें, उसी दिन लोग एहतियात करते हुए पानी का इस्तेमाल कम कर देते हैं, ताकि गवर्नमेंट का हुक्म आ गया है, इसमें कोई ज्यादती ना हो जाए, हम गवर्नमेंट के आर्डर को फॉलो करना ज़रूरी है। हमारे यहाँ ट्रेंड जी, है कि हम कानून कानून को फॉलो कर ना करके, कानून को वायलेट करके फ़ख्र करते हैं। हम अपने आप को ताकतवर, मजबूत समझने, साबित करने के लिए हम कानून पे अमल नहीं करते। ये बुरी बात है। कानून की सरपस्ती को मानना चाहिए, रूल ऑफ लॉ को फॉलो करना चाहिए, कानून को फॉलो करना चाहिए, गवर्नमेंट के अहकाम को फॉलो करना चाहिए। ये सारे कवानीन बनते हैं इंसान की हिफाजत के लिए, बिल्कुल। इंसान की बेहतरी के लिए। अगर हम खुद ही फॉलो नहीं करेंगे, एक बंदा पतंग उड़ाता है, उसकी जी, पतंग की वजह से पतंग जाके गिर जाती है किसी बिजली घर में, वो बिजली जी, घर को आग लग जाती है, तबाह हो जाता है, करोड़ों का नुकसान हो जाता है, बिजली बंद हो जाती है। क्या आपका एक फर्द का एंजॉय करना ज़्यादा ज़रूरी है, जब पूरे कम्युनिटी के लिए मुसीबत फेस करना ज़्यादा अच्छा है, ज़्यादा जी, बेहतर है? और फिर कई कई दफ़ा पतंग गिरती है, मोटरसाइकिल सवार जाते हैं, उसके गले फिर जाती है, गला कट जाता है। कई को लोग, कई फ्रंट पे बच्चे बैठे होते हैं, फ्रंट सीट पे बच्चे के गलों पे फिर गई है। जी, बहुत सारे जी, लोग कत्ल हो गए हैं, बहुत सारे लोग जख्मी हुए हैं। तो जी, ऐसा काम हम क्यों करते हैं जो कानून ने मना किया है? ऐसा काम क्यों करते हैं जिससे दूसरों को तकलीफ होती है? ऐसा काम क्यों करते हैं जो दूसरों के लिए मुसीबत पैदा करता है? तो मैं नहीं समझता कि ये हमारी आदत क्यों ऐसी बन गई है कि हम कानून को वायलेट करके अपने को ताकतवर समझते हैं। ताकतवर वो है जो कानून को फॉलो करे, जो जी, अपने आप को कानून के सामने सरेंडर करे, जो कानून का एहतराम करे, ताकि जी, कानून आपकी आपकी इज्जत आनर के लिए होता है, आपकी बेहतरी के लिए होता है, आपकी अच्छाई के लिए होता है, ना कि आपको कोई नुकसान पहुंचाने के लिए होता है। कानून हमेशा आपका तहफ़्फ़ुज़ करता है, तो कानून को वायलेट कर